बहनी बाहर खड़ा सब सुनकर मुस्कुराया। इसने बातों बातों में मगविज से फ़ोन नंबर भी ले लिया और फ़ोन करके नई ताज़ी पूछने लगा। उसे पता चला कि मगविज बाप के हुक्म पर लाहौर जा रहा है शरीफ साहब से मुलाकात करने। उनका कहना था कि एक बार उसका ससुराल जाना बनता है। बीवी बड़बड़ाई के इसको भेज रहे हैं और हम न देखे लड़की को। शोहर ने गरज कर कहा बखुदा लड़की देखने नहीं जा रहा, वो उसे शादी पर ही देख सकेगा। शरीफ ने बता दिया है और मैंने भी कोई एतराज़ नहीं किया। मगविज बस में जा रहा है, कहता है कि खुद गाड़ी ड्राइव करके थकन हो जाएगी। मगविज को अक्सर खुशी के बहनी का फ़ोन आता रहता और नई ताज़ी पूछता रहता। इसे पता चला कि मगविज शादी से एक हफ्ता कबल ससुराल जा रहा है। शरीफ साहब ने उसे अपनी फैमिली से मिलवाना था। खुशी ने 2 दिन बाद जाना था, मगर उसके बहनी ने बीवी को समझा बुझा कर 2 दिन पहले जाने पर राजी कर लिया। इधर मगविज को भी जिक्र कर दिया कि खुशी भी इसी दिन इसी वक्त लाहौर जा रही है अकेली शादी में शिरकत के लिए। मगविज से दरख्वास्त की कि वो अपनी साली को अपनी बेटी की तरफ समझता है और अकेले भेजने पर फिक्रमंद है, मगर जाना भी ज़रूरी है। पहली बार अकेली सफ़र कर रही है, प्लीज़ उसका ख्याल रखना। वो काफ़ी हैरान हवा और कहा मैं तो ख्याल रखूँगा, मगर खुशी साहबा को नागवार गुजरेगा। मगविज को उसने तजवीज़ पेश की कि तुम इसको ऐसे जाहिर करना जैसे इतफाक़ी तौर पर मुलाकात हुई है। वो थोड़ा हैरान हवा और वजह पूछी तो बहनी ने कहा मेरी साली बहुत शरीफ लड़की है और वो अकेली सफ़र करेगी, हमें फ़िक्र रहेगी। आप साथ होंगे तो फ़िक्र नहीं होगी, मगर इस तरह वो आपके साथ जाना पसंद नहीं करेगी। मगविज ने जवाब दिया वो बहुत खुददार है। फिर उसने सब सच बता दिया कि वो मजनून थी, वो गोबर वाला नहीं था। बहनी मकारी से दिल में मुस्कुराया और दिल में बोला मैं अपनी साली को जानता हूँ, मगर किसी तरह वो बदनाम हो जाए और बाप इससे बदजन हो जाए तो वो इस बहाने पूरी जायदाद का मालिक बन सके। खुशी ने जब मगविज को देखा तो दूर करने लगी तो बहनी ने ज़बरदस्ती बनाकर बड़ी गर्मजोशी से कहा तो बढ़िया अपने बंदे मिल गए, अब तुम अकेली नहीं जाओगी। खुशी ने सलाम किया और बहनी से बोली भाई मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, भरी बस में क्या डर है, बस से उतरूंगी तो ताया के घर से कोई लेने आया होगा, आप मेरी फिक्र न करें। बहनी ने झट ससुर को काल बलवा कर मगविज की बात करवा दी। वो बहुत खुश हुए और बेटी का ख्याल रखने का कहा। वो तसल्ली देते हुए वादा करते हुए बोला फिक्र न करे। खुशी के बाप ने खुश होते हुए खुशी से कहा चलो बेटा मुझे भी तसल्ली मिल गई, अच्छा लड़का है और तब तो अपना है। खुशी ने हल्का सा जी कहा। बहनी ने ज़बरदस्ती खुद ही 2 टट्टे टट्टी ले लिए। खुशी परेशान थी कि वो उसके साथ कैसे बैठेगी, मगर अब मजबूरी थी। इसे दिल में बहनी पर सख्त रसा आ रहा था। इसे सब समझ आ चुकी थी कि वो इतने आर से उसे छोड़ने अड्डे पर क्यों आया था और टट्टे भी क्यों ली थी। जाकर बहन से वसूल कर लेगा और मेरी मासूम बहन इसकी बातों में जल्द आ जाती है। वो चाहता है कि इसका किसी न किसी के साथ कोई अस्पींदे बन जाए, तो बाप ने जो वार्निंग दी है कि अगर तुम्हारा कोई अस्पींदे बना तो तुम जायदाद से आग कर दी जाओगी। अब वो इसी कोशिश में था, मगर नाकाम रहता था। वो सोचने लगी भला मगविज के साथ वो क्यों कोशिश कर रहा है, इसकी तो मेरी कज़न से शादी होने वाली है। वो उसे छोड़ कर गया और वो दोनों अपनी सीटों पर बैठ गए। मगविज ने देखा वो बहुत परेशान सी समट कर बैठी हुई है। उसे तरस आया कि कितना लंबा सफ़र है और वो कैसे इस तरह अनईजी बैठी रहेगी। साथ वाली सीट पर एक कपल बैठा हुआ था। मगविज ने इससे आहिस्ता से दरख्वास्त की कि वो अपनी मिसेस को इधर भेज दे, मगर उसने इनकार कर दिया। खुशी इस बात से मगविज से मुतासिर हो गई पर थोड़ी ऐसी महसूस करते हुए बैठ गए। मगविज खुद भी समट कर बैठ गया। सारे रास्ते दोनों खामोश रहे, अपने अपने मोबाइल में मगन रहे। दरमियान में बस रखी तो मगविज ने इसके लिए खाने के लिए बर्गर और जूस ले आया। खुशी ने थोड़े तकलीफ के बाद शक्रिया अदा किया। वो उठ कर जाने लगी तो मगविज ने जल्दी से पूछा कुछ चाहिए, तो वो बोली जी चाय लेने जा रही है। वो जल्दी से उठते हुए बोला बैठे में जाता हूँ। वो 2 कप चाय ले आया। इस दौरान भी दोनों ने कोई बातचीत न की। खुशी चाय के बाद खामोशी से उठकर वाशरूम की तरफ चल पड़ी। जब बाहर आई तो मगविज नजर न आया। इधर बस ने हारन देना शुरू कर दिया। खुशी कदरे परेशान सी होकर बस की तरफ चल पड़ी। जब बस में पहुंची तो वो बस में मौजूद न था। वो परेशान होकर बस की उस लड़की से बोली प्लीज अभी बस नहीं चलाना। इतने देर तेजी से वो अंदर दाखिल हवा और खुशी को देख कर बोला मैं आपको बाहर ढूंढ रहा था। खुशी ने बस देखा और जवाब न दिया। इसे बहनी पर दिल में बहुत रसा आ रहा था कि अगर वो एक टपट लेती तो उसे किसी लेडी के साथ सीट मिलती। वो इसकी नेचर समझती थी, मगर इसकी सियासत के आगे बेबस हो जाती थी। अब भी इसने सियासत की थी। इसे बाकायदा छोड़ने आया टपट लेकर दिया, वरना वो इतना अच्छा न था।
وہ سارے راستے اپنی سیٹ پر سمٹ کر بیٹھی گئی۔ مفیز بھی احتیاط سے بیٹھا رہا۔ وہ اس کی اس نیچر سے دل میں اس کی شرافت کی قائل ہو گئی اور اپنی کزن کی قسمت پر رشک کرتے ہوئے اس کے حق میں بہتری کی دعا کرنے لگی۔ اسی دوران اس کے باپ کا فون آ گیا کہ انہوں نے اس کے تایا شریف صاحب کو اس کے آنے کی اطلاع دے دی ہے اور یہ بھی بتا دیا ہے کہ اتفاق سے مفیز بھی اسی بس میں آ رہا ہے تو وہ اسی کے ساتھ گھر چلی جائے، کسی کو گھر سے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر انہوں نے مفیز سے بات کرنے کا کہا۔ خوشی نے مفیز کو فون دیا۔ اس نے بہت ادب اور اخلاق سے بات کر کے تسلی دی۔ انہوں نے اسے بہت دعائیں دی۔ ماں اور خوشی کی بہن نے بھی بات کی اور اسے تسلی دی۔ جب وہ شادی والے گھر پہنچی تو سوائے چند قریبی گلے چنے رشتے داروں کے کوئی اور لوگ نہیں تھے، نہ ہی کوئی لائٹن نہ ڈھولک تھی۔ دولہن اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ خوشی شدت جذبات سے اسے ملی مگر وہ سپاٹ سی ہی رہی۔ خوشی اس کے رویے سے حیران ہو رہی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ مفیز کی تعریفوں کے پل باندھے گی مگر وہ فالتو بات ہی نہیں کر رہی تھی۔ شریف انکل اسے بہت پرجوش انداز میں ملے۔ باقی گھر والے دولہن کے بھائی بھابھی ابھی نارمل رہے۔ شام پڑ چکی تھی۔ کھانا سرو کیا گیا، پھر چائے پی گئی۔ گھنٹے بعد کسی نے آ کر بتایا کہ دولہا واپس چلا گیا ہے۔ سب اس کی تعریفیں کر رہے تھے۔ خوشی سب کو دیکھ رہی تھی۔ کل مہندی کا فنکشن تھا۔ گھر میں ہی چھوٹی سی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس سے اگلے دن بارات تھی۔ تا نے بتایا کہ ہمارے گھر کا جوڑا ہی دلہن پڑے گی۔ تا اور اس کی بہن آپس میں کھسل پھسل کرتی رہتی تھی۔ تا کچھ پریشان سی لگ رہی تھی۔ خوشی سب کے رویوں سے حیران ہو رہی تھی۔ بارات والے دن اس نے دلہن کے ساتھ جانے کی فرمائش کر دی مگر تا بولی تم رہنے دو، وہ اپنی خالہ کی بیٹی کے ساتھ جائے گی۔ بارات آ چکی تھی۔ خوشی تیار تھی۔ ہوٹل کی بکن نہ ہو سکی تھی، اس لیے گھر میں ہی فنکشن رکھا گیا تھا۔ خوشی کے گھر والے اسے فون پر رابطے میں تھے۔ انہوں نے ولیمہ اٹینڈ کرنا تھا جو بارات کے بعد 2 دن کے وقفے سے تھا۔ خوشی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اس نے بڑھ چڑھ کر بارات والوں کا بڑی گرمجوشی سے استقبال کیا۔ وہ لوگ اس سے مل کر بہت خوش ہوئے۔ کھانا پہلے سرو کر دیا گیا۔ یہ کھانے کے بعد نکاح ہوگا۔ نکاح خوان کو کوئی کام آن پڑا ہے۔ وہ ذرا لیٹ ہے۔ پھر چائے پی گئی۔ ابھی تک باراتیوں نے دلہن کو نہیں دیکھا تھا۔ وہ ابھی تک پارلر سے نہیں لائی تھی۔ خوشی باراتی عورتوں کے ساتھ تھی۔ بارات میں صرف دولہاس کا بڑا بھائی بیوی اور مرد شامل تھے۔ باپ نہیں آیا تھا کہ وہ بڑھاپے کی وجہ سے تھکنا نہیں چاہتا تھا۔ دلہن کی ماں ادھر ادھر پھر رہی تھی۔ دولہے کے باپ کا بار بار فون آ رہا تھا کہ نکاح کیوں لیٹ ہو رہا ہے، واپسی کی فلاحیت ہے، دیر نہ ہو جائے۔ آخر دولہے کی ماں نے بہو سے کہا کہ دلہن کی ماں سے بولو جلدی نکاح کرے۔ مفیز کے گھر والے ان لوگوں کو دیکھ کر کافی پریشان تھے۔ انہیں وہ لوگ کسی طور پسند نہیں آئے تھے۔ بہت خشک مزاج سے لوگ تھے۔ کوئی خلوص نظر نہ آتا تھا۔ دلہن کی ماں چھوٹے قد کی اور تیز ترار سی عورت لگ رہی تھی۔ بھائی بھی کم تعلیم یافتہ اور گنوار سے لگ رہے تھے۔ شریف صاحب بھی ان میں قدرے بھلے ماس لگ رہے تھے۔ مفیز کا بڑا بھائی کافی اداس اور پریشان لگ رہا تھا۔ دولہے اور اس کے گھر والوں کو وقت ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا گیا کہ ابھی نکاح ہونے لگا ہے۔ مفیز کی بھابھی اکتائے ہوئے لہجے میں ساس سے بولی آنٹی انکل کو سارے جہاں میں اپنے شہزادے بیٹے کے لیے کیا یہی گھرانہ ملا تھا، لڑکی بھی ان جیسی ہی ہوگی۔ میرا بس چلے تو میں ابھی یہاں سے سب کو لے کر چلی جاؤں اور اپنے دیور کو بچا لوں۔ ساس نے ایک سر راہ بھر کر کہا مفیز کچھ کرتا تو ہم بھی انکار کرتے۔ یہ پہلے دیکھنے بھی آیا تھا، اس نے بھی کچھ نہیں بتایا۔ بڑے بھائی نے مفیز سے کہا یار تیری بھابھی ٹھیک کہتی ہے، چل واپس چلتے ہیں۔ مفیز نے انکار کر دیا۔ اس کے باپ کا فون آیا تو مفیز بولا بس اب تھوڑا وقت رہ گیا ہے، فکر نہ کرے ہونے والا ہے، جو ہی نکاح ہوا ہم روانہ ہو جائیں گے۔ بھابھی نے مفیز اور اس کے بھائی سے کہا اس پوری بارات میری خوشی ہی سب سے اچھی اور سمجھدار ہے۔ اتنے میں دلہن کی ماں کے ساتھ خوشی پریشان سی اندر داخل ہوئی۔ دلہن کی ماں اور دلہن کی خالہ اور دلہن کے بھائی کمرے میں نکاح خوان کے ساتھ اندر داخل ہوئے۔ نکاح خوان دلہن کا خاگو تھا۔ دلہن کی ماں نے زار و پار رونا شروع کر دیا۔ اتنے میں دلہن کی خالہ بولی آپا میں بات کرتی ہو۔ وہ مفیز کی ماں سے مخاطب ہو کر بولی بہن جی معاف کرنا، دراصل میرا بیٹا اور دلہن کی ماں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی ان کی بیٹی دونوں ایک دوسرے سے بچپن سے پیار کرتے تھے، وہ شادی کرنا چاہتے تھے، جبکہ شریف بھائی نے ادھر ہاں کر دی اور بچوں کی بات کو اہمیت نہ دی۔ اب بچوں نے خفیہ نکاح کر لیا اور ہمیں اب پتہ چلا ہے۔ مفیز کی ماں نے بہو کو دیکھا۔ مفیز اور اس کے بھائی نے بھی حیرت سے دیکھا۔
دولہن کی خالہ نے تجویز پیش کی کہ اب ہم دولہن کے بدلے خوشی کی طرف اشارہ کر کے بولی سے نکاح کروا دیتے ہیں۔ خوشی سر جھکائے اپنے ہاتھوں کو بے چینی سے مروڑ رہی تھی۔ مویز کی بھابھی جوش سے اٹھی اور بولی ہمیں منظور ہے۔ مویز نے ماں اور بھائی کو دیکھا۔ ماں نے کہا کہ شوہر شریف صاحب کدھر ہے اور میرے شوہر کو میں کیا جواب دوں گی؟ خالہ بولی ہماری بیٹی ان کے گھر بیاہی ہے اور ہم نے ان کی بیٹی کا نکاح ان کی خوشی سے بانی رضامندی سے کر دیا۔ صرف شریف صاحب کو علم نہ تھا۔ ہم نے وٹا سٹا کر لیا ہے، ان کو نیند کی دوا دے کر سلا دیا ہے۔ نکاح کے بعد ہم ان کو سنبھال لیں گے۔ آپ لوگ جلدی فیصلہ کریں ورنہ آپ لوگ لیٹ ہو جائیں گے۔ مویز کا بھائی بولامی جان ان کی بات مان لیتے ہیں۔ کیوں؟ مویز سوالیہ نشان۔ مویز نے گھر والوں کی طرف دیکھا اور ان کی رضامندی نظر آئی تو خوشی کی طرف دیکھ کر بولا اگر انہیں کوئی اعتراض نہ ہو تو۔ دولہن کی ماں نے خوشی کا ہاتھ پکڑ کر کہا یہ راضی ہے، میں نے اس سے بات کر لی ہے۔ خوشی نے لڑکھڑاتی زبان سے کہا اگر میرے گھر والے اجازت دے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ دولہن کی ماں تیزی سے بولی بیٹی کیا تجھے مجھ پر بھروسہ نہیں ہے؟ میں نے اجازت لے لی ہے، باہر کسی کو پتہ نہ چلے، تجھے نکاح کے ساتھ چادر اڑا کر فوراً رخصت کر دے گے، کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا، ہماری عزت بھی رہ جائے گی اور ان لوگوں کی بھی۔ اب سب کی عزت تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اس نے روتے ہوئے اس کے آگے ہاتھ جوڑ لیے اور دوپٹہ اتار کر اس کے پاؤں میں رکھ دیا کہ دیر نہ کر جلدی مان جا، تیرے تایا اٹھ گئے تو قیامت آ جائے گی۔ وہ بولی پلیز تا ایسے نہ کرے، مجھے شرمندہ نہ کرے۔ اس نے دوپٹہ سے رڑا کر کہا میں گھر والوں سے پہلے فون پر بات کر لوں۔ تا نے جھٹ اس کے ہاتھ سے موبائل چھین کر بہن کو پکڑا کر کہا بھروسہ رکھ، ہم نے پوچھ لیا ہے، اب دیر ہو رہی ہے، پہلے نکاح ہو جائے پھر بات کر لینا۔ اور جلدی سے نکاح ہونے لگا۔ خوشی نے نکاح سے پہلے تا سے کہا پلیز میرا فون تو دے دے۔ تا جھٹ بولی دیتی ہوں، نکاح ہو جائے پہلے۔ اور مولوی صاحب نے نکاح پڑھانا شروع کیا۔ جب نکاح ہو گیا تو تا خاشی کو گلے لگا کر بولی بیٹی تم نے آج میری عزت بچا لی، تیرا بہت شکریہ۔ وہ بولی پلیز میرا موبائل اب دے دے، میں گھر والوں سے بات کروں۔ تب تا نے کسی لڑکی کو آواز دی کہ اس کا سامان بھی لے آؤ اور موبائل بھی۔ پھر اسے بڑی سی چادر اڑا کر بولی سب کو یہی بتانا ہے کہ دلہن ہے، چہرہ نہیں دکھانا اور جلدی سے اسے گاڑی میں بٹھا کر نکل جائے، ہم کہیں گے ان کی فلاحی پلیٹ ہو رہی ہے۔ جہاز میں سوار ہوتے ہوئے بھابھی نے کہا خوشی یہ اتنی بڑی چادر اتار دو، گھر کے قریب اوڑھ لینا۔ خوشی نے دیکھا اس کے موبائل فون کی بیٹری ختم تھی۔ وہ پریشان حال ہی رہی۔ مویز کو اس کے پاس بٹھا دیا گیا اور وہ حیران تھی کہ دولہن کا نام تا نے خوشی ہی بتایا تھا اور اسی کے نام سے برکت بھی تھی۔ تایا کو کچھ خبر نہ تھی ان باتوں کی۔ سب خوشی کی بلجنی کر رہے تھے مگر وہ خاموش اور کھوئی سی اداس تھی۔ مویز سمیت سب بار بار اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے تھے کہ خوشی سے نکاح ہوا۔ مویز کی ماں نے سب کو بتایا کہ ولیمے کے بعد آرام سے تمہارے باپ کو بتا دیں گے، ایسا نہ ہو کہ کوئی بدمزگی کھڑی کر دے۔ تاکہ بہن نے کہا پا اب شوہر کو سب بتا۔ ان کی بیٹی پاگل سے واپس آ چکی تھی اور وہ اسے اب رخصت کر کے گھر لے گئی تھی۔ شریف صاحب نے سمجھا کہ ان کی آنکھ لگ گئی اور بیٹی رخصت ہو گئی۔ ان کی بیوی بولی جب تک چھپ سکتا ہے چھپا لو، مجھ میں حوصلہ نہیں ہے بتانے کا۔ میری بہن نے مجھے بلیک میل کر کے نکاح پڑھوا دیا، میرے بیٹوں کو بھی بلیک میل کیا کہ اگر رشتہ نہیں دو گے تو میں اپنی دونوں بیٹیوں کو تم لوگوں سے طلاق دلوا دوں گی۔ دونوں بیٹے اپنی فیملی کے لیے مجبور ہو گئے۔ بہن نے بھی ادھر ہی رشتہ کرنے کی حامی بھری۔ اب سب کو باپ کی بات بھی رکھنی تھی۔ یہ طے پایا کہ باراتی چند لوگ ہی ہیں اور خوشی شادی اٹینڈ کرنے آ رہی ہے۔ اسے عین موقع پر اموشنل بلیک میل کر کے منا لے گے اور شریف صاحب کو اس وقت نیند کی دوا دے کر سلا دے گے۔ سارا کچھ پلان کے مطابق ہوا۔ سارے ان کے ہی حمایتی رشتے دار تھے اور بہت کم لوگوں کو بلایا تھا جو ان کے پلان کے حصے دار تھے۔ شفیق صاحب اٹھے تو ایسا چکر آیا کہ لڑکھڑا کر گرے اور ہاسپٹل پہنچتے ہی راستے میں دم توڑ گئے۔ خوشی لوگ کافی لیٹ گھر پہنچے۔ باپ سو چکا تھا۔ گھر میں کچھ قریبی رشتے دار موجود تھے۔ انہوں نے دولہن کا سواگت کیا۔ اس کے اتنا سادہ میک اپ اور سادہ سوٹ پر حیران ہوئے تو بھابھی نے بات بنائی کہ راستے میں سفر میں اتنا ہیوی سوٹ اور میک اپ سے سب کا فوکس دولہن پر ہوتا۔ دولہے نے بھی شیروانی اتار دی تھی اور نیچے شلوار قمیض پہنی ہوئی تھی۔ مویز اور گھر والے خوشی کو بہت تسلیہ دے رہے تھے اور بہت خوش تھے۔ خوشی نے سب سے پہلے موبائل چارجر پر لگا دیا۔ وہ بہت شرمندگی محسوس کر رہی تھی اور ڈر رہی تھی۔ اسے کچھ اندازہ ہو رہا تھا کہ کچھ گڑبڑ ہے۔ اسے شک تھا کہ تا نے یقیناً گھر والوں کو نہیں بتایا ہوگا۔
रात लेट नाइट ही इसने सब घर वालों को सब कुछ बताकर मैसेज फॉरवर्ड कर दिया। इसे मैसेज करके कदरे सुकून मिला। भाभी का फौरन जवाब आ गया कि ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत मुबारक हो। इसे भाभी के जवाब से दिल को आसरा मिला। मवीज ने इसे समझाया कि हमारा साथ किस्मत में लिखा हुआ था। खुशी इसकी संगत में अपने आप को दुनिया की सबसे खुश नसीब लड़की समझ रही थी। मवीज रास्ता बहुत ख्याल रख रहा था। अगले दिन खुशी ने सब मेहमानों के अपने अच्छे अखलाक से दिल जीत लिए। सब इसकी तारीफें करते न करते। ससुर सबको फख्र से बताता कि ये मेरा इंतखाब है। नैना कहता था कि भरोसा रखो, शरीफ मेरा पुराना क्लास फेलो था और पूरी क्लास में सबसे शरीफ मशहूर था। फिर इसकी बेटी क्यों ना अच्छी होगी। वलीमा अगले दिन था। घर मेहमानों से भरा हुआ था। शहर के अच्छे महंगे होटल में शानदार वलीमे का बंदोबस्त किया गया था। खुशी को सास ने कहा था कि घर वालों को वलीमे वाले दिन ही घर बुलाना, वरना कोई बात वलीमे से पहले लेट न हो जाए, क्योंकि उन्हें इसके बहनी से खतरा था। खुशी ने वालिदैन और बहन से बात कर ली थी और सब सच बता दिया था कि वो मजबूर थी। फिर ताने झूठ बोला था कि उसने मेरे घर वालों से निकाह की इजाज़त ले ली है और मोबाइल भी छपा दिया था। मवीज़ के बाप ने शरीफ का नंबर डायल किया तो वो बंद मिला। उन्होंने खुशी को बुलाकर पूछा कि तुम्हारे बाप का नंबर बंद मिल रहा है। साथ खड़ी सास ने झट जवाब दिया, वो इधर मेरे सामने गिरा और फरार हो गया था। और इसके घर वालों ने कहा था कि हमारे यहाँ रवाज है कि शादी के बाद वलीमे तक कोई कार्य नहीं करता, इसलिए आप तस्वीर रखें, इसे भी परेशान न करें। वो बोले बिन में बहुत अंपरिस हवा कि वो दुल्हन का दिल इधर लगवाना चाहते हैं। वलीमे वाले दिन खुशी और मवीज़ की जोड़ी को लोग बहुत पसंद कर रहे थे और चांद सूरज की जोड़ी से तशबीह दे रहे थे। खुशी पर बहुत रोक आया था। खुशी वालिदैन और बहन से काफ़ी मरतबा फ़ोन पर माफ़ी मांग चुकी थी। इसने ये भी बताया था कि अभी ससुर को सच नहीं बताया गया कि वो वसे वाले और वलीमे की बदमज़गी न हो जाए। वलीमे के बाद वो सच बता देंगे। खुशी का बहनी कुछ दिनों के लिए अपने किसी काम से दूसरे शहर गया हुआ था। बीवी ने उसे फ़ोन पर सब कुछ बता दिया था और उसने जवाब में कोई ख़ास रिस्पांस नहीं दिया था। इसकी बीवी इसके खिलाफ न जाती थी, न इसके खिलाफ सुनती थी। वो वलीमे पर लेट पहुंचा, सीधा खाने की टेबल पर गया और बैठकर खाया। फिर आकर मवीज़ से मिला। मवीज़ ने उसका तारुफ करवाया कि ये खुशी की बहनी है। वो सुनकर कुछ हैरान हुए तो खुशी की बहनी ने सारी सच्चाई झट से बता दी और ये भी बताया कि वो इस सिलसिले में लाहौर शरीफ साहब के घर भी गया था। जब मेरी बीवी ने मुझे बताया, वहाँ जाकर पता चला कि शरीफ साहब की डेथ हो चुकी है। बाप ने सुनते ही गर्जना बरसना शुरू कर दिया कि तुम लोगों की जुर्रत कैसे हुई इस खानदान से लड़की ब्याह कर लाने की। मवीज़ के घर वाले सब मेहमानों के सामने शर्मिंदा होने लगे। इधर खुशी के वालिदैन भी हैरत से उनकी बातें सुनने लगे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वो लोग अपनी सफाई में क्या कहे। मवीज़ उन्हें कौन करने की कोशिश कर रहा था, मगर वो घर वालों को कह रहे थे कि जिस खानदान की लड़की शादी वाले दिन किसी के साथ भाग दे तो इसी खानदान की लड़की शरीफ कैसे हो सकती है। सिर्फ इस खानदान में शरीफ ही गैरतमंद और शरीफ था जो गैरत से मर गया। खुशी के बाप ने सफाई देते हुए लड़खड़ाती जबान में कहा, शरीफ इनका दूर पार का रिश्तेदार था, सगा भाई न था। वो खुद इनसे गहरा मेल मिलाप रखना चाहता था। उस वजह से वो भी उसे इज़्ज़त अफजाई देते हुए भाई का दर्जा देते थे। मवीज़ के बाप ने चलाकर कहा, मैं अपनी फैमिली को कभी माफ़ नहीं करूँगा जिन्होंने इतना बड़ा कदम मेरी मर्जी के खिलाफ उठाया। वो सख्त गुस्से में थे। सब रिश्तेदार उनको देखकर परेशान थे। कुछ आपस में कह रहे थे कि लड़की तो बहुत अच्छी लग रही है, इसके वालिदैन भी शरीफ लग रहे हैं, अब उन्हें कबूल कर लेना चाहिए। बीवी और बेटे गड़बड़ाकर माफ़ी मांगते हुए उन्हें चुप करवाने की कोशिश कर रहे थे। मवीज़ को उन्होंने हुक्म दिया कि उसे अभी तलाक दो। मवीज़ ने कहा, आप मुझे जो सज़ा देना चाहते हैं दे दे, मगर मैं तलाक नहीं दूंगा। मवीज़ के बाप ने कहा, क्या ये तुम्हारा आखिरी फैसला है। वो फैसला कर लहजे में बोला, जी। वो बोले, ठीक है, फिर सज़ा के लिए तैयार हो जाओ। वो अपने कज़न को बुला लाई और इससे पूछा, क्या तुम अपनी बेटी का निकाह अभी मेरे बेटे से करोगे, वो जो पहले ही रिश्ता देना चाहता था। वो बीवी की तरफ हैरत भरे अंदाज में सवालिया अंदाज में देखते हुए बीवी ने इसके बोलने से पहले ही कह दिया, जी भाई साहब ज़रूर, हम आपके ही खानदान के शरीफ लोग हैं। शोहर ने भी जल्दी से कहा, इस वक्त मुश्किल में हो और हम साथ न दें, ऐसा कैसे हो सकता है, हम आपके हर फैसले के साथ हैं। मवीज़ और सब लोग हैरत से देखने लगे। खुशी की आंखों में बरसात उतर आई। रोमा को पकड़कर गम से निढाल खड़ी हो गई।
माँ ने उसे रोते हुए अपने साथ लगा लिया। मवीज़ की माँ भी रोते हुए मन्नत करने लगी कि बच्चों की ज़िंदगी बर्बाद न करे। ये बहुत अच्छे लोग हैं। जब से आई थी आप बहू की तारीफें कर रहे थे। शोहर ने गर्द कर अपने कज़न की तरफ इशारा करते हुए कहा, इसे कहते हैं खानदानी लोग। ये जानते हुए भी कि मवीज़ बीवी को तलाक नहीं दे रहा, फिर भी बेटी देने पर राजी है। अब मैं अपने फैसले से किसी को नहीं टूटूंगा। कज़न की बीवी बोली, भाई साहब हमें कोई एतराज़ नहीं होगा, बस आप निकाह करें। मवीज़ ने एहतजाज किया तो बाप ने धमकी दी कि मैं घर में कदम नहीं रखूंगा और सबसे हमेशा का नाता तोड़कर अपने आप को मार लूँगा। अब अगर बाप का साथ और इसकी ज़िंदगी चाहते हो तो अभी निकाह करना होगा। मवीज़ ने बेबसी से खुशी और माँ को देखा। माँ रोते हुए बेटे के पास आकर बोली, बेटा तुम्हारे अबू बहुत ज़बी शख्स है, वो जो कह रहे हैं वो कर गुजरेंगे। बड़े भाई ने भी इसके कंधे पर हाथ रखकर तस्वीर दी। खुशी ने गम से निढाल होकर मवीज़ से कहा कि आप उनकी बात मान ले। मैं सारी ज़िंदगी आपके नाम के सहारे गुजार लूँगी, तलाक नहीं लूँगी। शुक्र रहमत कि वो मुझे तलाक न देने पर इतफाक़ कर रहे हैं। आप कोई गुनाह नहीं करेंगे। इस्लाम में 4 शादियों की इजाज़त है। आप साहब इस्तिताअत भी हैं, दोनों को बखूबी पाल सकते हैं। मवीज़ के बाप ने अपने जानने वाले निकाह ख़्वान को बुला लिया और मवीज़ का निकाह पढ़वा कर दम लिया। मवीज़ दुखी दिल के साथ अपने वजूद को ज़बरदस्ती घसीट रहा था। बाप ने हुक्म दिया कि अब घर चलो। इसी वक्त खुशी के बहनी ने शर्त रख दी कि वो खुशी को गलत घर में रखे। मवीज़ के बाप ने कहा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो कि मैं उसे साथ ले जाने की इजाज़त दे रहा हूँ। ये वहाँ सब की खिदमत पर मामूर होगी, इसकी यही सज़ा है। खुशी ने कहा, मुझे मंजूर है। खुशी के वालिद ने कहा, बेटी अल्लाह ताला पर भरोसा रखना और हिम्मत न हारना, अल्लाह ताला तुम्हारा मददगार होगा। वो रोते हुए बोली थी, मैं ऐसा ही करूँगी, आप परेशान न हो। मगर बहनी ने कहा, खुशी हमारे साथ जाएगी और जब तक मवीज़ इसको गलत घर नहीं लेकर देता वो हमारे साथ रहेगी। खुशी ने जाने से इनकार कर दिया। इसकी बहनी ने सपाट लहजे में डटाई से कहा, देख लो खुशी, अगर तुम साथ न गई तो तुम तो तलाक से बच गई हो, मगर तुम्हारी बहन को इधर ही मैं 3 तलाक़ें दे दूँगा। और ये सिर्फ धमकी नहीं है, अगर कहो तो मैं सबूत के तौर पर 2 तलाक़ें अभी दे देता हूँ। बहन तड़प कर लगे बढ़ी और बहन को डांटते हुए रोते हुए बोली, क्या तुम मेरा घर उजाड़ना चाहती हो? चलो फौरन हमारे साथ। वो उसे पकड़कर खींचने लगी। बहन ने इसे समझाते हुए कहा कि इसने बाप की खुशी के लिए तुम्हारे ऊपर सोकर लानी गवारा कर ली, और एक तुम हो कि बहनी को अजब नहीं दिलवा रही हो, मुझे बर्बाद करना चाहती हो। अभी चली चलो, बाद में देखा जाएगा। वैसे भी तुम्हारा शौहर अब तुम्हारे साथ नहीं होगा, अपनी न दुल्हन के साथ होगा और तुम वहाँ सिर्फ इनकी आया बनकर रहोगी।